नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह एहसान है कि उसने हमें तर्जुमातुल कुरान कोर्स के लेक्चर नंबर 17 में हाज़िरी की तौफीक अता फरमाई। हस्बे मामूल हम अपने सबक का आगाज़ ग्रामर के सबक से करेंगे। ग्रामर के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, सिफ़त मुशब्बा, इसमें आला और इसमें ज़र्फ़। इसमें फ़ाइल आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं, वो इस्म जो काम करने वाले का पता दे, वो इस्म जो काम करने वाले का बता दे। हम पहले दिन से पढ़ते आ रहे हैं। फाइल कहते हैं काम करने वाला, फाइल क्या कहते हैं काम करने वाला। तो इसमें फाइल वो इस्म जो काम करने वाले का पता दे, जिससे हमें पता चले कि कोई काम किसने किया है। फाइल कहते हैं काम करने वाला। नासिर कहते हैं मदद करने वाला। हासिद कहते हैं हसद करने वाला। तो फाइल है काम करने वाला। अब जब फाइल से मुअन्नस का सीगा बनाना हो तो हम कहते हैं, क्या कहेंगे भला उर्दू में? फाइल से फाइला, फाइल से फाइला कहेंगे। ये तो अरबी में हम फाइलातुन कहते हैं, या अगर वक्फ करें तो यहां भी फाइला हो जाएगा। तो फिर वक्फ की सूरत में आखिर में ता नहीं पड़ी जाती, वो फाइला हो जाएगा। तो फाइल से फाइला, फाइल मुज़क्कर का सीगा है और मुअन्नस का सीगा क्या है? फाइला। अब देखें, ये है फाइलान। आखिर में हमने क्या किया? अलिफ नून का इजाफा किया। आप पढ़ते आ रहे हैं कि तस्निया की अलामत क्या है? अलिफ नून। तो मैंने उसी अलिफ नून का इजाफा किया है, फाइल के आगे अलिफ नून का इजाफा किया, तो ये तस्निया का सीगा बन गया फाइलान। इसी तरह फाइलातुन के आगे अलिफ नून का इजाफा किया तो वो भी तस्निया का बन गया फाइलातान। तो तस्निया मुज़क्कर, तस्निया मुअन्नस, मुज़क्कर का सीगा, मुअन्नस का सीगा, तस्निया मुज़क्कर का, तस्निया मुअन्नस का। कैसे बना? सिर्फ आगे अलिफ नून का इजाफा किया। उसके बाद क्या किया? ये है जमा मुज़क्कर का सीगा। मैंने आगे क्या किया? वाव नून का इजाफा किया, वाव नून जमा मुज़क्कर की अलामत का। और इसी तरह इसके आगे मैंने अलिफ ता का इजाफा किया जो जमा मुअन्नस की अलामत है। जैसे आप पढ़ते आ रहे हैं मुस्लिमात, मुमिनात, तो आगे मैंने अलिफ ता का इजाफा किया तो ये जमा मुअन्नस का सीगा बन गया और ये जमा मुज़क्कर का बन गया। तो क्या हुआ? फाइलुन, फाइलानी, फाइलूना, फाइलातुन, फाइलातानी, फाइलातुन। फाइल कहते हैं काम करने वाला। हम इसको क्लास में याद नहीं करेंगे, जो याद करना चाहता है वो कर ले, हम सिर्फ आज समझेंगे। उसके बाद फाइल का दूसरा वजन होता है मीम पेशमू आखिर से पहले जेर। जैसे मुस्लिम, इस्लाम लाने वाला, इस्लाम वाला, मुमिन ईमान लाने वाला, तो मुस्लिम, मुस्लिम, मुस्लिमानी, मुस्लिमूना। बिल्कुल उसी तरह मुस्लिम, मुस्लिमानी, मुस्लिमूना, मुस्लिमातुन, मुस्लिमा। मुस्लिम से मुअन्नस का सीगा होगा मुस्लिमा, मुस्लिमतुन, मुस्लिमतानी, मुस्लिमात, ये जमा का सीगा आ जाएगा। इसे मुकरिम, मैंने एक और सीगा लिखा है मुकरिम, मुकरिम, मुकरिमानी, मुकरिमूना। इसी तरह मीम पेशमू आखिर से पहले से। तो ये है फाइल, काम करने वाला। उसके बाद दूसरा हम आज इस्म पढ़ रहे हैं, वो है मफूल। वो इस्म जो जिस पर काम किया जाए उसका पता दे। इसमें मफूल वो इस्म होता है जिस पर काम किया जाए उसका पता देता है। तो मफूल का सीगा बिल्कुल ऐसे ही, मफऊल जिस पर काम किया जाए। अगर उसका मुअन्नस बनाना हो तो क्या करेंगे? मफऊला या मफऊलातुन अरबी में, वक्त की सूरत में मफऊला, मफऊल मुज़क्कर का और मुअन्नस का सीगा मफऊला। मगदूब, मगदूबा, मंसूर, मंसूरा। तो मफऊल, मफऊला। बिल्कुल उसी तरह मफऊलुन, मफऊलान, या अलिफ नून का इजाफा किया, मफऊलुन, मफऊलानी, मफऊलून, वाव नून का इजाफा किया तो वो जमा मुज़क्कर का बन जाएगा। मफऊला, मफऊलतानी, मफऊलातुन। आखिर में अलिफ ता का इजाफा किया तो वो जमा का। अच्छा, दूसरा वजन होता है
मफूल का होता है मीम पेशमू आखिर से पहले जबर, फाइल का होता है मीम पेशमू आखिर से पहले जेर। मुकर्रमुन, मुकर्रमानी, मुकर्रमुन, मुकर्रमानी। इसी तरह अगर मैं कहूं मुखातिब, आखिर से पहले जेर है मुखातिब, तो मुखातिब आखिर से पहले है जेर, तो ये कौन सा सीगा है? ये फाइल का है, मीम पेशमू आखिर से पहले। और अगर मैं कहूं मुखातब, तो आखिर से पहले अगर जबर हो जाएगी तो फिर वो कौन सा सीगा हो जाएगा? मफूल का सीगा हो जाएगा। मुखातिब होगा खिताब करने वाला, मुखातब जिनके साथ खिताब किया जाए या जो लोग मुखातब हों। उसके बाद तीसरा इसम आज हम पढ़ रहे हैं सिफ्त मुशब्बा। सिफ्त मुशब्बा वो इसम होता है जो किसी में मौजूद दायमी सिफत का पता दे, कि किसी में कोई सिफत दायमी मौजूद है, परमानेंट मौजूद है। वो इसम जो किसी में मौजूद दायमी सिफत का पता दे, वो इसम जो किसी में मौजूद दायमी सिफत का पता दे। इसके औज़ान इस तरह से होते हैं हसीन, करीम। बिल्कुल उसी तरह बनाने के लिए हसीनुन, तो अगर मोनस का सीगा होगा हसीन से तो हसीना उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। हसीन, हसीनातुन या हसीना। हसीनुन आगे अलिफ नून का इजाफा करेंगे। हसीनानी, हसीनूना, हसीनातुन, हसीनातानी, हसीनात। तो सिफ्त मुशब्बा का सीगा वो इसम जो किसी में मौजूद दायमी सिफत का पता दे। बिल्कुल उसी तरह ही अलिफ नून का इजाफा करेंगे तस्निया के सीगे में, जमा के सीगे में वाव नून का, मुअन्नस के सीगे में इजाफा करेंगे आखिर में ता का, गोल ता का। इसी तरह तस्निया मुअन्नस के सीगे में भी अलिफ नून का और आखिर में अलिफ ता का, जमा मुअन्नस के सीगे में। ये हो गया सिफ्त मुशब्बा। उसके बाद आगे है इसमें आला। इसमें आला वो इसम जो उस चीज का पता दे जिससे काम किया जाए, जिससे काम किया जाए उस चीज का पता दे। इसमें आला वो इसम होता है जो उस चीज का पता दे जिसके साथ काम किया जाए, जिसके साथ ज़रब लगाई जाए, जिसके साथ रोशनी की जाए, जिसके साथ दरवाजा खोला जाए। तो जिसके साथ काम किया जाए उसको कहते हैं इसमें आला। इसमें आला की पहचान यह है कि उसके शुरू में मीम ज़ेर मी आता है। मीम ज़ेर मी आप देखते हैं अरबी के वर्ड्स, मिशकात, मिसबाह। तो इसमें आला उस चीज का पता दे जिससे काम किया जाए, मिशअल कहते हैं। तो इसमें आला का वजन होता है मिफ़अल, जैसे यह हुआ। तो बनाने का बिल्कुल वही तरीका मिफ़अलुन, मिफ़अलानी, लेकिन इसका जो जमा का सीगा होता है यह होता है मफ़ाइल, इस वजन पर होगा। इसका जो जमा का सीगा होगा वो मफ़ाइल, इस तरह वजन पर होगा, मफ़ाइल। वाहिद और तस्निया का सीगा बिल्कुल उसी तरह बनेगा जैसे फाइल, मफूल और सिफ्त मुशब्बा का बना था, लेकिन जमा का सीगा बनाने के लिए ये वजन आएगा मफ़ाइल। होगा मिफ़अलुन, मिफ़अलानी, मफ़ाइल, मिफ़अलुन, मिफ़अलानी, मफ़ाइल। और इसी तरह अगर हमने मोनस का बनाना हो मिफ़अलुन से होगा मिफ़अलतुन। उसके बाद है इसमें ज़र्फ। वो इसम जो काम करने के वक्त या जगह का पता दे, वो इसम जो काम करने के वक्त या जगह का पता दे। तो इसकी पहचान यह है कि इसके शुरू में मीम ज़बर मा आता है। आप कहते हैं मशरिक, सूरज निकलने का वक्त या सूरज निकलने की जगह। मगरिब, सूरज गुरूब होने का वक्त या सूरज गुरूब होने की जगह। तो मीम ज़बर मा से आता है। मक़तल, कत्ल करने की जगह। तो इसमें ज़र्फ वो इसम जो काम करने के वक्त या जगह का पता दे। बिल्कुल उसी तरह मफ़अलुन, मफ़अलान, इसका भी जो जमा का सीगा है वो उस तरह नहीं आएगा जिस तरह इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ूल और सिफ्त मुशब्बा का आया था, बल्कि इसका जमा भी उसी तरह इसमें आला के वजन पर ही आएगा, मफ़ाइल। तो इस तरह आज हमारा ग्रामर का सबक खत्म हुआ। अलामात तर्जमा में आज हम फिर वही अलामात पढ़ेंगे जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं। तो शुरू करते हैं। शुरू में अलिफ हो तो तर्जमा करते हैं मैं, जैसे आबुदु, मैं इबादत करता हूं। शुरू में नून हो तर्जमा करते हैं हम, नाबुदु, हम इबादत करते हैं। आखिर में नून ज़बर ना हो तो तर्जमा करते हैं कभी कभी जरूर, कभी
کبھی آخر میں نون زبر نہ جمع مونس کی علامت بھی ہوتا ہے. شروع میں یا ہو تو ترجمہ کرتے ہیں وہ، جیسے یعبدو وہ عبادت کرتا ہے. شروع میں تا ہو ترجمہ کرتے ہیں تو، تعبدو تو عبادت کرتا ہے. شروع میں تا کا کبھی کبھی ترجمہ وہ بھی آتا ہے، اور جب اسم پر تا آئے تو ترجمہ قسم بھی آتا ہے، تاللہ اللہ کی قسم. واو کا ترجمہ اور، واو کا ترجمہ کبھی کبھی قسم بھی ہوتا ہے، جیسے والعصری. با کا ترجمہ ساتھ، بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ. لام زیر لی یا لام زبر لا کے لیے واسطے، الحمدللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار. لام زبر لا جب فعل اور حرف پر آئے تو اس کا ترجمہ ضرور بھی ہوتا ہے. الا ترجمہ خبردار، الا ان اولیاء اللہ. الا اور غیرہ ترجمہ ہوتا ہے مگر سوائے، الا الذین آمنوا غیر المغضوب علیہم. ما کا ترجمہ کیا بھی ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے اور نہیں بھی ہوتا ہے. ما ھذا یہ کیا ہے، ما حولہ جو اس کے ارد گرد، ما ربحت تجارتہم ان کی تجارت نے نہیں ان کو نفع دیا. من کا ترجمہ کبھی کون ہوتا ہے اور کبھی جو ہوتا ہے. من انت تو کون ہے. من یقول ومن الناس من یقول لوگوں میں سے جو کہتے ہیں. ما کا ترجمہ ساتھ، ان اللہ مع الصابرین. شروع میں الف لام ہو ترجمہ یہ علامات اسم میں سے ہے. الحمدللہ لام الف لا ہو، لم ہو، لن ہو، لیسا ہو یا لیست، ان سب کا ترجمہ ہوتا ہے نہیں. لا یؤمنون، لم یلد، لن تنالوا البر، لیس البر، لیست النصارى، ان سب میں ان تمام کلمات کا ترجمہ ہے نہیں. اسی طرح آخر میں تا پیش تو ہو یا ہو تو ترجمہ کرتے ہیں میں ربی میرا رب. آخر میں نون الف نہ ہو ترجمہ کرتے ہیں ہم اہدنا ہمیں ہدایت دے. شروع میں کاف ہو ترجمہ کرتے ہیں جیسے ایسے، تشبیہ کے لیے آتا ہے. مثلہم کمثل الذی ان کی مثال ایسے ہے. آخر میں کاف زبر کا ہو یا تا زبر تا ہو یہ مذکر کی علامتیں ہیں تو ترجمہ کرتے ہیں تو تم اور آپ. جزاک اللہ اللہ آپ کو جزا دے. انعمتا تو نے انعام کیا. آخر میں کاف زیر کی ہو یا تا زیر تی ہو ترجمہ کرتے ہیں تو تم اور آپ، یہ مونس کی علامتیں ہیں. آخر میں واو الف واو نون یا نون یہ ساری جمع مذکر کی علامتیں ہیں، ترجمہ کرتے ہیں سب. قالوا ان سب نے کہا، مفلحون سب فلاح پانے والے، متقین سب متقی. ہم کم تم یہ بھی جمع مذکر کی علامتیں ہیں. ہم کا ترجمہ ہوتا ہے وہ سب، کم تم کا ترجمہ ہوتا ہے تم سب. ہم کہتے ہیں جزاکم اللہ اللہ تم سب کو جزا دے. رضی اللہ تعالی عنہم اللہ ان سب پر راضی ہو. اس کا ترجمہ ہوتا ہے جب. اس کے بعد ترجمہ کرتے ہیں ماضی میں. وَإِذْ قَالَ مُوسَى جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا. اذا کا ترجمہ بھی جب، لیکن اس کے بعد ترجمہ کرتے ہیں مضارع میں. اذا قیل لهم آمنوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ. بل کا ترجمہ ہوتا ہے بلکہ، بل ہوا قرآن مجید. اس کے بعد ان کا ترجمہ ہوتا ہے اگر، ان کنتم فی ریب ما. لو کا ترجمہ بھی اگر ہوتا ہے. اس کے بعد من کا ترجمہ سے، من الشیطان الرجیم. اس کے بعد ان کا ترجمہ ہوتا ہے کہ، ان یضرب مثلا ما بعودۃ فما فوقها. اس کے بعد لما ترجمہ ہوتا ہے ابھی تک نہیں. لما اضاءت ہی ہو ترجمہ ہوتا ہے وہ. رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ تعالی علیہ. ہوا کا بھی ترجمہ ہوتا ہے وہ مذکر کے لیے. قل هو اللہ احد. ہا ہو یا ہیا ہو ترجمہ ہوتا ہے وہ مؤنث. رضی اللہ تعالی عنہا. الہ کا ترجمہ ہوتا ہے طرف. الی المسجد الاقصی. علی کا ترجمہ ہوتا ہے پر. علی ھدی من ربہم. ھذا ترجمہ یہ مذکر. ھذہ ترجمہ یہ مؤنث. ذالک وہ مذکر. ذالک الکتاب. تلک وہ مؤنث. تلک امۃ. اولئک سب مذکر سب مؤنث. اولئک هم المفلحون. الذی ترجمہ جو. کمثل الذی واحد کے لیے. الذین ترجمہ جو سب کے لیے. صراط الذین او ہو یا ام ہو ترجمہ کرتے ہیں یا. ثم ترجمہ کرتے ہیں پھر. فا کا ترجمہ ہوتا ہے پس. او تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں کیا، جیسے انؤمن کیا ہم ایمان لائیں. کبھی کبھی یہ حرف ندا کے طور پر بھی آتا ہے. یا اور ایہا بھی حرف ندا ہوتے ہیں. حل کا ترجمہ کیا. کیف ترجمہ کیسے. کیف فعل ربک باصحاب الفیل. لیکن ترجمہ لیکن. ولکن لا یعلمون. انا ترجمہ میں. لا انا عابد ما عبدتم. نحن ترجمہ ہم. ان کننا نحن الغالبین.
ان ترجمہ کے متعلق، عن النبع العظیم، حتی ترجمہ یہاں تک کہ، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کم ترجمہ کتنے، قال کم لبثت، این ترجمہ کہاں، این المفر کہاں ہے بھاگنے کی جگہ، متی ترجمہ کب، متی نصر اللہ اللہ کی مدد کب آئے گی، لما ترجمہ کیوں، لما تقولون ما لا تفعلون، ایش ترجمہ کون کس، فبأی آلاء ربکما تکذبان، الف نون آخر میں، الف سے پہلے زبر اور نون کے نیچے زیر، یہ تثنیہ کی علامت ہے، الف تا آخر میں، یہ جمع مؤنث کی علامت ہے، مسلمات مؤمنات، فاعل کہتے ہیں کام کرنے والا، جیسے عاقل راشد، اور میم پیش منہ آخر سے پہلے زیر ہو تو اس کا بھی ترجمہ کام کرنے والا، جیسے مبلغ تبلیغ کرنے والا، مرشد ارشاد کرنے والا، اور مفعول جس پر کام کیا جائے، جیسے مغضوب جس پر غضب کیا جائے۔ ترجمۃ القرآن میں آج ہم پڑھ رہے ہیں سورہ فلق۔ سب سے پہلے ریڈنگ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق، آپ بھی پڑھیں، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، صدق اللہ العظیم۔ تو سب سے پہلے ورڈ ہے قل،
ترجمہ ہوتا ہے کہنا، آپ نے پہلے بھی پڑھا ہے، قل یقول ترجمہ ہوتا ہے کہنا، ویسے یہ فعل امر کا صیغہ ہے، فعل امر کا صیغہ ہے، آپ نے پڑھا فعل امر وہ فعل ہوتا ہے جس میں کسی کام کرنے کا حکم دیا جائے، تو قل آپ فرما دیجئے۔ اس کے بعد آگے کلمہ ہے اعوذ، آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، الف شروع میں ترجمہ کرتے ہیں، میں یا شروع میں ترجمہ، وہ نون شروع میں ترجمہ، ہم تا شروع میں ترجمہ کرتے ہیں، تو اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں، جیسے اعوذ باللہ، تو ہم یہ پڑھ چکے ہیں اعوذ، لیکن اس کے باوجود یہ عربی کا ورڈ ہے، میں نے اس کو ریڈ کے ساتھ ہی انڈرلائن کیا ہے۔ اس کے بعد آگے کلمہ ہے با، ترجمہ کرتے ہیں 7، با کون سے حروف میں سے ہے؟ حروف جارہ میں سے ہے۔ حروف جارہ کتنے ہیں؟ 17 ہیں۔ کون کون سے ہیں؟ باؤ، تاؤ، کاف، لام، واؤ، منزو، مز، خلا، رب، حاشا، من، عدا، فی، عن، الہ، تعالی۔ با کا ترجمہ ہے 7۔ ہم نے پڑھا کل حروف 17 ہیں جو قرآن پاک میں استعمال ہوئے، وہ کتنے ہیں؟ وہ 11 ہیں۔ با کا ترجمہ کیا کریں گے؟ 7 کریں گے۔ اس کے بعد آگے کلمہ ہے رب، رب آپ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد آگے ہے الف لام، تو الف لام سے آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ اسم ہے یا فعل ہے؟ یہ کیا ہے؟ اسم ہے۔ آپ نے علامات اسم پڑھی تھیں، شروع میں الف لام، آخر میں تنوین، آخر میں یا نسبتی، شروع میں حرف ندا، شروع میں حرف جار، آخر میں گولتا، اور یہاں پر کیا ہے؟ الف لام ہے، تو یہ کیا ہے؟ پھر اسم ہے۔ اب دیکھیں، آپ کو اتنی سمجھ آ رہی ہے یہ اسم ہے، یہ نہیں پتا کہ فلک کا مطلب کیا ہے، تو کوئی بات نہیں، اگر آپ کو فلک کا مطلب نہیں آتا ڈکشنری سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے کہ آپ کو اتنی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ہے تو اسم۔ فلک کہتے ہیں صبح کو۔ قل آپ فرما دیجئے اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں، با کا ترجمہ ہوتا ہے 7۔ اس کے بعد رب کا ترجمہ، رب الفلک کا مطلب ہوتا ہے صبح۔ آپ فرما دیجئے کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں۔ من کا ترجمہ ہے سے، آپ پڑھ چکے ہیں حروف جار، ویری گڈ۔ شر، شر، ما کا ترجمہ ہے جو، آپ نے پڑھا تھا ما کا مطلب، ما کے 3 مطلب ہوتے ہیں، کبھی جو، کبھی نہیں، اور کبھی کیا، اور ما ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے ما حول۔ ما کا ترجمہ ہوگا جو۔ اس کے بعد ہے خلق، آپ مجھے بتائیں گے یہ اسم ہے یا فعل؟ خلق اسم ہے یا فعل؟ دیکھیں اس میں علامات اس میں سے کون سی علامت پائی جاتی ہے؟ شروع میں الف لام ہے، آخر میں تنوین، یا نسبتی، حرف ندا، حرف جار، گولتا نہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ اس میں فعل کی کون سی علامت ہے؟ شروع میں قد یا لقد، سین یا سوف، حروف جوازمہ میں سے نہیں، حروف نواصبہ میں سے نہیں۔ اچھا اب ایسے کریں کہ یہ دیکھیں کہ اس میں علامات مضارع میں سے ہے، علامات مضارع الف، تا یا نون، حروف عطین، حروف عطین میں سے کوئی ہے؟ نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ پھر یہ کیا ہے؟ فعل ماضی ہے، ویری گڈ، جیسے خلق، ضرب، خلق، خلقا، خلقو، خلقت، خلقتا، خلقنا، خلقت، خلقتما، خلقتم، خلقتی، خلقتما، خلقتن، خلقت، خلقنا، ضرب، ضربا، ضربو، خلق، من شر ما خلق، ما جو خلق اس نے پیدا کیا، ما جو اس نے پیدا کیا۔ قل آپ فرما دیجئے اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں، پناہ چاہتا ہوں صبح کے رب کی، من شر ما خلق ہر اس چیز سے جو، ما جو خلق اس نے تخلیق کی، یا اس کی مخلوق کے شر سے، من شر ما خلق اس کی مخلوق کے شر سے۔ واو کا ترجمہ اور من کا ترجمہ ہے سے، شر، شر، اس کے بعد آگے ورڈ ہے غاسق، غاسق، آخر میں تنوین سے بھی آپ کو پتہ چل رہا ہے یہ اسم ہے۔ غاسق کہتے ہیں اندھیرا، ڈارکنیس، یا رات کو بھی کہتے ہیں، اور اندھیرے کے شر سے، اذا جب، اذا کا ترجمہ کیا ہے؟ جب، اور اذا کے بعد ترجمہ کرتے ہیں فعل مضارع میں، وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اور اندھیرے کے شر سے، اذا وقب جب وہ وقب چھا جائے، فعل ماضی ہے، پھر وقب، وقب جب وہ چھا جائے، وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ یا اور رات کے شر سے جب وہ چھا جائے۔
वाव का तर्जमा और मिन का तर्जमा से शर, शर अलिफ न लाम है शुरू में, हमें पता चल रहा है ये क्या है, इसम आखिर में अलिफ ता, हमें पता चल रहा है जमा मोनस की अलामत है। नफ़ासात फूंक मारने वालियां, ये फूंक मारने वालियां। फी का तर्जमा में अल उक़द गिरा, उक़दा भी आप कहते हैं, अक़ीदा भी कहते हैं, तो गिरा को कहते हैं। ये जादू के तौर पर वो गिरहें लगाते हैं और फूंके मारते हैं, उसकी तरफ इशारा है। वमीन शर्रिन नफ़ासाति फिल उक़द, और गिरहों में फूंके मारने वालियों के शर से। वाव का तर्जमा और मिन का तर्जमा से शर, शर हासिद हसद करने वाला, इज़ा हसदा जब वो हसद करे, फिर हसदा फ़िल माज़ी है। तो शुरू से देखते हैं। कुल आप फरमा दीजिए आऊज़ु मैं पनाह मांगता हूँ, बा का तर्जमा साथ रब, रब अल फलक सुबह के रब की, मीन शर्रि मा खलक उसकी मखलूकात के शर से, वमीन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब और अंधेरे के शर से जब वो छा जाए, वमीन शर्रि नफ़्फ़ाताति फ़िल उक़द और गिरहों में फूंक के मारने वालियों के शर से, वमीन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद और हर हसद करने वाले की शर से जब वो हसद करे। इस तरह हमारा आज तर्जमातुल कुरान का हिस्सा भी मुकम्मल हुआ। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, शायद आपके लिए ये बिल्कुल नई बात होगी कि इन क्लासेस के ज़रिए हम आपको अपना हम मकतब या हम मसलक बनाने की कोशिश हरगिज़ नहीं करेंगे, बल्कि अपने अजीम उस्ताज़ा के नक्शे कदम पर चलते हुए आपको अपना अक़ीदा या नज़रिया सिखाने की बजाय आपका और अपना सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान और साहिब कुरान से ताल्लुक़ मजबूत करने की कोशिश करेंगे। एक दूसरे के अकाबिरीन या बुज़ुर्गों को गलत कहने की बजाय हम आहंगी और रवादारी को फ़रोग़ देंगे। दूसरों को नीचा दिखाने या तंज़ करने की बजाय अपनी इस्लाह की कोशिश करेंगे। यही वो तरीका है जिसको हम वतन अजीज़ में आम करके पाकिस्तान को अमन और मोहब्बत का गहवारा बना सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब का हामी नासिर हो। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक पढ़ने, समझने, इस पर अमल पैरा होकर इसके आफाकी पैगाम में अमन व मोहब्बत को दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।